अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला हमेशा आपको खुश रखे और आबाद रखे। और नाज़रीन, अल्लाह ताला आपको बुरी नज़र से महफूज रखे। आप सोच रहे होंगे कि मैं इतने दिन से गायब हूँ, अपने चैनल पे कोई भी वीडियो अपलोड नहीं कर रही। तो काफ़ी अरसे से जो है ना, मैं बीमार भी हूँ, दूसरे कुछ टेंशन है। आपको तो पता ही है कि मेरे पास कैट्स हैं और इन कैट्स की वजह से ही काफ़ी लोग जो है ना मेरे मुखालिफ हो चुके हैं। जब मेरे इंटरव्यू शुरू हुए और तकरीबन 13 से 14 मेरे इंटरव्यू हुए, उससे पहले तो बिल्कुल मैं गुमनाम थी। जब तो किसी को भी पता नहीं था मेरे पास कितनी कैट्स हैं और मैं कौन हूँ, कहाँ रहती हूँ। जैसे ही मेरे इंटरव्यू मंजर आम पे आए, तो अब ये अफसोस की बात है कि जो अपने आप को एनिमल लवर कहते हैं, ज़ाहिर सी बात है मैं भी एनिमल लवर हूँ और वो भी एनिमल लवर है, तो मुझे दुख के साथ ये बोलना पड़ रहा है कि वो लोग ही मेरे मुखालिफ हो गए। लेकिन मैं सेल नहीं करती, वो सेलर हैं। सबके नाम मैं अच्छी तरह जानती हूँ और कहाँ रहते हैं ये भी जानती हूँ। और उन लोगों ने मुझे धमकियाँ भी देनी शुरू कर दी हैं। काफ़ी अरसे से वो मुझे धमकियाँ दे रहे हैं, जब से मतलब कि मैं मशहूर हुई हूँ। लेकिन मैं एक बात कहना चाहूँगी कि मैंने कभी भी नहीं चाहा कि मैं मशहूर हूँ। अगर इतना ही शौक़ होता मुझे मशहूर होने का, तो सबसे पहले मेरा चैनल है, उसके ज़रिए भी मैं मशहूर होना चाहती तो हो सकती थी। ठीक है, टिकटॉक है, बहुत सारे मतलब ऐसे चैनल हैं या वेबसाइट है कि मैं अगर मशहूर होने का मुझे इतना ही शौक़ होता तो मैं उनसे मशहूर होती, ना कि कैट्स की वजह से। कैट्स के लिए तो ऐसे ही मैंने एक इंटरव्यू हुआ, उसके बाद लाइन लग गई, मैंने नहीं बुलाया उन्हें। ठीक है, इस तरीके से वो खुद ही आते चले गए। और ये तो मेरे अल्लाह की मर्ज़ी थी, क्योंकि हर काम अल्लाह की रज़ा से होता है, अल्लाह की मर्ज़ी से होता है, अल्लाह के हुक्म से होता है। कोई परिंदा भी जब उड़ता है ना, वो अल्लाह की मर्ज़ी से ही उड़ता है। पत्ता भी अगर हिलता है, हवा भी अगर चलती है, तो अल्लाह की मर्ज़ी से ही चलती है। तो अल्लाह ताला ने ही चाहा होगा कि मैं लोगों के सामने मतलब आऊँ और लोगों को पता चले कि मैं किस तरीके से कैट्स को पालती हूँ, क्या करती हूँ। ठीक है, और अल्लाह का शुक्र है बहुत अच्छे तरीके से पाला है मैंने। और काफ़ी लोगों ने मेरी इस मोहब्बत का नाजायज़ फ़ायदा उठाया और उन्होंने जो है, जैसे ही मेरे इंटरव्यू शुरू हुए, लोगों ने कहना शुरू कर दिया हमारी 18 बिल्लियाँ ले लो, किसी ने कहा हमारी 15 बिल्लियाँ ले लो, कोई कहने का हमारे पास 25 बिल्लियाँ हम संभाल नहीं सकते, आप ले लो। किसी ने कहा हमारे पास 2 बिल्लियाँ, हम उनको खाना नहीं खिला सकते, हमारे पास इतना नहीं है कि हम 2 बिल्लियों का भी पेट भरवा सकें, तो वो ले लो। तो इस तरीके से समझो मुझे टॉर्चर किया गया। लेकिन उन्होंने ये नहीं देखा कि मेरे ये इंटरव्यू हुए किस लिए और मैं क्या बोल रही हूँ उसमें। मैंने लोगों से ये कहा कि मैं इन मासूमों की वजह से इंटरव्यू करवाए, कि जो लोग आए मैंने उनको मना नहीं किया ताकि इनके लिए कोई डोनेट करे। तो लेकिन डोनेट करने के बजाय उन्होंने मुझे बिल्लियाँ देनी शुरू कर दी और काफ़ी अच्छी खासी बिल्लियाँ दे दी, ये कहकर कि हम हर महीने इसका ख़र्चा देंगे। लेकिन उन्होंने मुझे परेशानी में मुब्तला कर दिया और मैंने उनकी परेशानी दूर करने के लिए कैट्स ले ली कि चलो ये हर महीने कुछ ना कुछ देंगे। लेकिन उन्होंने मुझे कुछ नहीं दिया, जिसकी वजह से मैं बहुत परेशान हो गई। पहले ही परेशान थी मैं तो, और इसी वजह से जो है ना मैंने इंटरव्यू, लोग आए तो मैंने मना नहीं किया, जबकि अभी भी मेरे पास इतने नंबर हैं और लोग भी आना चाहते थे, मैंने उनको मना कर दिया। और वजह उसकी ये थी कि कोई कैट ऐसी आई मेरे घर में जो बीमार थी, मुझे पता नहीं चला, उसको वायरस हुआ था और उस वायरस की वजह से मेरी सेहतमंद बिल्लियाँ बीमार होना शुरू हो गई और उनको भी वो वायरस लग गया। और एक वायरस नहीं था, 4 वायरस एक साथ हुए। तो डॉक्टर के पास लेके गए, डॉक्टर ने बोला एक वायरस होता तो हम कंट्रोल कर सकते थे, 4 वायरस हम कैसे कंट्रोल करें। तो इस तरीके से मेरी अच्छी खासी कैट्स जो मेरे अपने घर में पैदा हुई थी और मेरे अपनी पली हुई थी, यानी बचपन से उनको मतलब जैसे मैंने किसी से अडॉप्शन पे लिया था और वो कोई 8 साल की, कोई 10 साल की, कोई 14 साल की, इस तरीके से मेरे घर में हुई। और मुझे इतना दुख हुआ कि 2 साल की बिल्ली जो ली थी वो 14 साल की होकर मेरे घर में मरी। तो वो वायरस इतना फैला कि जो मेरी जितनी नीचे कैट्स थी उनको बहुत मुतासिर किया उस वायरस ने। तो मैं बहुत परेशान हुई, बहुत मुझे दुख हुआ
آپ کو تو پتہ ہونا چاہیے جو بھی محبت کرتے ہیں اینیمل سے، جب ہمارے اینیمل کو کچھ ہوتا ہے تو دل پہ کیا گزرتی ہے، میں آپ کو بتا نہیں سکتی. ایسا لگتا تھا میں اندر سے مر چکی ہوں. جس وقت میری بلیاں مری ہیں تو میرے اندر سے میرا دل جو ہے روتا تھا. تو میں کہتی تھی میں ان کو کس طریقے سے بچاؤں. اور ادھر لوگ جو ہے مجھے دھمکیاں دے رہے تھے کہ ہم تمہارے گھر پہ آئیں گے ARY کی ٹیم کو لے کر، اور ہم تمہیں پوری دنیا کو دکھائیں گے اور ذلیل کریں گے کہ تم نے کتنے برے حال میں بلیوں کو رکھا ہوا. تو اب بتائیں یہ کوئی کہنے کی بات ہے کہ ایک تو میں بلیوں کی اتنی کیئر کر رہی ہوں. 50-55 بلیاں پالنا کوئی آسان کام نہیں ہے. ان کا لیٹر صاف کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. ان کا خرچہ پورا کرنا کوئی آسان کام نہیں ہے. لیکن لوگوں نے میری تکلیفوں کو، پریشانیوں کو سمجھنے کے بجائے الٹا مجھے دھمکیاں دینا شروع کر دی. اور یہ کتنی افسوس کی بات ہے کہ وہ بھی اینیمل پالتے ہیں لیکن وہ سیل کرتے ہیں، اور میں صرف پالتی ہوں اور ان کو نیوٹر کروا دیتی ہوں بلیوں کو، تاکہ آگے جو ہے نا ان کی نسل نہ بڑھ سکے، تاکہ یہ بھی صحت مند رہیں اور ہمیں بھی کوئی پریشانی نہ ہو. اور یہ ہیٹ پہ آتے ہیں تو یہ سیدھا باہر کا رخ کرتے ہیں، باہر بھاگنے کی کرتے ہیں یہ. تو اس طریقے سے 2 کیٹ میری چوری ہو گئی تھی. تو پھر میں نے اور بھی زیادہ احتیاط کرنی شروع کر دی کہ کوئی کیٹ باہر نہ جائے، کیونکہ جب کیٹ پرشین باہر جاتی ہے یا تو کتے مار دیتے ہیں اسے یا پھر لوگ اس کو چرا کے اور سیل کر دیتے ہیں. تو میری مدد کرنے کے بجائے لوگوں نے مجھ پہ انگلیاں اٹھانی شروع کر دی. اور اکثر لوگ ہیلپ کرتے ہیں لیکن ان کے کان ایسے بھرے گئے کہ انہوں نے ہیلپ کرنا چھوڑ دی. تو میں تو یہ کہوں گی کہ جو ہیلپ کرتے ہیں ان معصوموں کی سوچ کے کریں نا. وہ یہ کیوں سوچتے ہیں کہ وہ مجھے دے رہے ہیں؟ وہ یہ سوچیں کہ وہ ان بے زبانوں کے لیے، اللہ کی بے زبان مخلوق، ایک معصوم مخلوق کے لیے دے رہے ہیں. تو ان میں ہی کوئی کمزوریاں ہوں گی کہ جو وہ لوگوں کے کہنے میں آ کے انہوں نے مجھے پیسے دینا بند کر دیے. ان کو یہ سوچنا چاہیے تھا کہ مجھے کتنی پریشانی ہوگی ان بے زبانوں کو کھلانے کے لیے. میں نے کہا تھا کہ جب میرے ہسبینڈ ریٹائر ہو گئے تو اس کے بعد ذرا پریشانی شروع ہو گئی پیسوں کے طور پر. تو میں تو یہی کہنا چاہوں گی کہ وہ ایسا کرنا بند کر دیں، کیونکہ وہ یہ بے زبانوں کے لیے مطلب پیسے بند کروا رہے ہیں. ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ان کی رزق میں تنگی کر دے، کیونکہ یہ غلط بات ہے کہ بے زبانوں کو کیا کہتے ہیں ان کے لیے راستے بند کیے جا رہے ہیں. کہ کوئی اگر میری مدد کرنا چاہتا ہے تو ان کو روکا جا رہا ہے کہ آپ ان کو پیسے نہیں دو، یہ جھوٹی ہیں، دھوکہ دیتی ہیں. میں نے نہ کسی کو دھوکہ دیا، نہ میں نے جھوٹ بولا. اگر ایسی ہوتی تو اتنے سارے میرے انٹرویو نہیں ہوتے. کیونکہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، میں نے اکثر دیکھا ہے کہ اتنی کیٹس والی خواتین ہیں لاہور میں بھی، کیا کہتے ہیں، میں نے ایک آدھ ہی ویڈیو بنتے ہوئے دیکھی ہے. اور ماشاءاللہ میری تو 13-14 ویڈیوز بنی ہیں. اگر جھوٹ ہوتا کہیں تو نظر آتا اس میں. تو جو سچائی کے اوپر ہوتا ہے نا، جو سچ بولتا ہے، جو اچھا کام کرتا ہے، اس کے بہت سارے دشمن ہوتے ہیں. تو میں اللہ تعالیٰ پہ چھوڑتی ہوں کہ جو ان بے زبانوں کے لیے برا کرے گا تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے ساتھ ہی برا ہوگا. میں اور پیچھے نہیں ہٹوں گی، میں ان بے زبانوں کی مدد کرتی رہوں گی انشاءاللہ تعالیٰ. وہ کہتے ہیں نا ہمت مردہ مدد خدا، میں ہمت کر کے رہوں گی انشاءاللہ. اور میں بے زبانوں کی مدد کر رہی ہوں اور انہوں نے کسی کا کچھ نہیں بگاڑا. تو ان کو خدا کا خوف کرنا چاہیے کہ جو ان کے رزق کے بیچ میں رکاوٹ بننا چاہ رہے ہیں تو یہ غلط کر رہے ہیں. ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالیٰ ان کا ہی رزق روک دے. تو خدا کا خوف کریں وہ ایسے لوگ جو میرے معصوم جانوروں کے لیے مصیبتیں، پریشانیاں کھڑی کر رہے ہیں. کیونکہ اگر ان کو خوراک صحیح نہیں ملے گی تو یہ بیمار ہو جائیں گے. تو میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا میرا کوئی ذریعہ نہیں ہے کہ میں کوئی کام نہیں کرتی. میں گھریلو خاتون ہوں. میرے ہسبینڈ کا جب جاب کرتے تھے، اب وہ ریٹائر ہو گئے. آپ کو پتہ ہے پینشن کتنی کم آتی ہے، کتنی مشکل سے گزارے ہوتے ہیں. بل کتنے بڑے بڑے آ رہے ہیں کہ انسان بل بھرے یا بچوں کا پیٹ بھرے. اور یہاں تو میرے پاس 50 سے زائد بلیاں ہیں تو ان کو بھی مجھے کھلانا پڑتا ہے. تو آپ کی بہت مہربانی ہوگی کہ آپ ایسے کام نہیں کریں. اچھے لوگوں کو آگے بڑھنے کا موقع دیں، ان کو میری مدد کرنے کا موقع دیں اور ان کے بیچ میں رکاوٹ نہیں ڈالیں، ان کے کان نہیں بھریں. مہربانی ہوگی آپ کی.
بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.